नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिरादरान इस्लाम। आज हमारे लिए कितने अफसोस का मकाम है कि बाज़ आक़बत नांदेश इब्नुल वक्त इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन की कम सन यानी बच्चा होने का बहाना बनाकर आपकी सहाबीयत और मुहद्दिसियत का इनकार का फितना फैला रहे हैं, जबकि सैयदना इमाम हुसैन न सिर्फ जय्यद सहाबी बल्कि साहिब रिवायत उलिल अज़्म सहाबी हैं। कुरान व हदीस, जमहूर मुहद्दिसीन और तमाम आइम्मा हदीस, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक हज़रत सैयदना इमाम हुसैन न सिर्फ मकाम सहाबियत के आला व अरफा मकाम पर फैज़ थे, बल्कि आपकी न सिर्फ सहाबियत बल्कि मुहद्दिसियत रोज़ रोशन की तरह आया है। आपकी सहाबियत का इनकार करना ज़लालत और गुमराही है। बनस्से कुरान मजीद जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने बग़ैर खामद के सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म दिया और कौम ने तानो तशनीह करते हुए बच्चे की बाबत दरियाफ्त किया, तो नवज़ायद बच्चे पर अल्लाह ताला ने वही की और ख़ुद उस बच्चे से कहलवाया, इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब वजालनी नबिया, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझे नबी बनाकर भेजा गया है और मुझे किताब मुक़द्दस दी गई है। ज़रा गौर फरमाएं कि एक नवज़ाहिद बच्चा पर वही आ सकती है, नबी बनाया जा सकता है, तो सैयदना इमाम हुसैन कैसे सहाबी नहीं हो सकते, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में परवरिश और तरबियत पाई हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और लिक़ा का शर्फ पाया हो, उसकी अक्ल और फरासत, इल्म व अमल और सहाबियत पर शक करना सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सहाबी होने पर जमहूर मुहद्दिसीन, फ़ुक़हा और आइम्मा हदीस का इजमा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में बाब फ़ज़ाइल अहले बैत में वाज़े तौर पर रिवायत की है, मन साहिबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आ मिनल मुमिनीन फहुवा सहाबी, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत पाए या आपको बहालत ईमान देख ले, वही सहाबी है। जमहूर मुहद्दिसीन व इम्मा के नज़दीक सहाबियत के लिए बवक्त मुलाकात नबवी बालिग़ होना शर्त नहीं, यानी कम सन बच्चा भी सहाबी हो सकता है। मुहद्दिस इमाम इब्न हजर फ़तहुल बारी जिल्द 7 सफ़ा नंबर 30 में तहरीर फरमाते हैं कि सहाबी के लिए आदमी का हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमा होने के वक्त बालिग़ होने की शर्त मरदूद है और गलत है, और यही कौल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का और इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह और जमहूर मुहद्दिसीन का है। मुहद्दिस इमाम हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर किताब अल बदाया वन निहाया जिल्द 8 सफ़ा नंबर 150 में फरमाते हैं कि सैयदना इमाम हुसैन सादातुल मुस्लिमीन और जय्यद सहाबी मासिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत उठाई, आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहलत फरमाई, हालांकि सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुर्द साल थे। अहले बैत उज़ाम जो मुक़र्रबीन नबूवत, जो नमूने नबवी थे और जिनके मनाक़िब नाम बनाम लिसान नबूवत पर बयान फरमाए गए हैं,
جو جزو رسول اور خاندان نبوت ہونے کے ان کو جو فیض نبوی اندرون خانہ نصیب ہوا دوسروں کو نہیں ہوا۔ آیت تطہیر جو اہل بیت کے حق میں نازل ہوئی، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ تعالیٰ کو یہ منظور ہے کہ تم سے آلودگی کو دور رکھے، تم کو پاک اور صاف کر دے۔ نص قرآنی سے واضح طور پر حضرت سیدنا امام حسین کی صحابیت ثابت ہو رہی ہے۔ پھر اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے قرآن مجید کی آیت مبہلہ میں ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل۔ آپ فرما دیجئے کہ آؤ ہم اور تم اپنے اپنے بیٹوں کو اور عورتوں کو اور اپنے آپ کو اکٹھا کر لیں، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں، یعنی جو کفر باطل اور ناحق پر ہوگا وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ نصارہ کے اسقف پادری نے ان آفتاب و مہتاب چمکتے دھمکتے نورانی چہروں کو دیکھ کر، جن میں سیدنا امام حسین آگے آگے تھے، نصارہ کا اسقف پادری ان کے جاہ و جلال والے نورانی چہرے کو دیکھ کر پکار اٹھا کہ میں ایسے نورانی چہرے دیکھ رہا ہوں کہ وہ اگر اللہ سے پہاڑوں کے ٹل جانے کا سوال بھی کرے تو اللہ تعالیٰ پہاڑوں کو ٹلا دے گا۔ اس لیے خبردار ان سے مباہلہ کر کے اپنے آپ کو تباہی اور ہلاکت میں مت ڈالو۔ گویا کہ اسقف پادری نے بھی امام عالی مقام سیدنا امام حسین اور سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کے چمکتے دھمکتے نورانی اور مبارک چہروں کی پر مقبولیت اور انوار نبوی کے اثرات کا مشاہدہ کر لیا۔ یہی یعنی کفار تک ان آفتاب و مہتاب چہروں کے روشن انوار سے ان کے اصحابی رسول ہونے اور اہل بیت ہونے کے، ان کی عظمت، ان کے جاہ و جلال، ان کی امتیازی شان کو جانتے اور پہچانتے تھے۔ مسلم شریف کی حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا حسن، سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا علی کرم اللہ وجہہ اور اپنی پیاری لخت جگر صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا بطول رضوان اللہ اجمعین کو اپنی چادر میں جو لپیٹی ہوئی تھی کے اندر اکٹھا کر کے فرمایا، اللہم ہؤلاء اہل بیتی فطہرہم تطہیرا، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہے، ان سے رجس کو دور کر دے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مانے ہوئے امام حق، ولی کامل، حق شناس، راضی و مرضی عند اللہ، محفوظ من اللہ، فراست ایمانی اور معرفت الہی سے سرشار تھے۔ اولی العزم صحابی رسول ہونے کی پوری امت کے لیے نجوم ہدایت، ہمہ وقت رکعن سجدن انابت اللہ کے مقام پر فیض تھے۔ بنص قرآن مجید، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ واجر عظیم، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو تقوی سے جانچ لیا ہے، ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے، اولئک ہم الراشدون فضلا من اللہ و نعمہ، یہی لوگ ہیں بزرگ اللہ کے فضل اور نعمت سے، یہی وہ حفاظت خداوندی ہے جس نے انہیں محفوظ من اللہ بنا دیا، جن کے کمال ایمان و تقوی، کمال علم و عرفان، کمال فہم و فراست، کمال اخلاق و اخلاص،
کمال رشد و ہدایت کی قرآن گواہی دے رہا ہے۔ یہ ہے محدثین، فقہاء اور ائمہ کا مسلک و عقیدہ۔ بندہ کی ویڈیو کو تمام ساتھیوں کو پہنچا کر اہل بیت عظام رضوان اللہ اجمعین سے محبت کا ثبوت دیں۔ ویڈیو سبسکرائب فرمائیں۔ شکریہ۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔